स्टे लाइव विद अनुज चौधरी। वेलकम है आपको उनके ब्लॉग्स में। आज इस संडे पे कहीं नहीं जा रहे हम लोग। इस संडे पे कहीं नहीं जा रहे, घर पे नाश्ते हो रहे हैं और नाश्ता मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए जी, भिंडी है, दूध है और रोटी है और अपना एप्पल है। तो अभी नाश्ता कर लें, तो फिर अगर मैं कहीं बाहर निकल हूँ, किसी दोस्त की शॉप पे जाता हूँ या कहीं जाता हूँ, तो फिर मैं आपको दिखाता हूँ। तो तब तक आप जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लें। लंगर फिनिश कर लिया जी, मतलब नाश्ता बिल्कुल फना कर दिया हमने। जो ना हाथ वगैरह धो लें अपने, फिर उसके बाद देखते हैं बाहर का क्या प्लान है। अभी मेडिसिन भी खानी है, मेरे बैक में पेन है बहुत ज़्यादा, कल बहुत हैवी वर्कआउट हो गया था जिम के अंदर। सो स्टे लाइव विद अनुज चौधरी, और जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हम अपने हर इतवार के कॉस्ट्यूम के अंदर मौजूद हैं इस टाइम, और उम्मीद है कि आपको आज का व्लॉग भी अच्छा लगेगा। कुछ करते हैं, कुछ नहीं हो, क्योंकि घर में टिकने वाली रूह नहीं है मेरी। जी जनाब, नाश्ता हो गया मुकम्मल और अभी नमाज़ पढ़ेंगे हम। नमाज़ पढ़ के मेरे बार्बर जो है ना, जिनसे मैं बियर्ड वगैरह सेट करवाता हूँ, अपना हेयर कलर वगैरह करवाता हूँ, वो मौजूद ही नहीं है यहाँ पे, काफ़ी दिन हो गए हैं। सो उनके इंतज़ार में बस बूढ़े होते जा रहे हैं हम। तो वो आ जाएं तो फिर जवान होंगे। अभी बिल्कुल भी बियर्ड जो है ना सेट नहीं है, बट एक लुक में है, क्योंकि वो उसी लुक में रहती है ना, इस वजह से। लेकिन काफ़ी हैवी है, जिसकी वजह से मुँह बड़ा लग रहा है। खैर, अभी नमाज पढ़ लें, फिर उसके बाद बाहर निकलते हैं, फिर आपको दिखाते हैं कि क्या सीन है आज की, क्या मंजर है। सो तब तक आप सिर्फ ये जो बटन नज़र आ रहा है ना आपको सब्सक्राइब का, इसके ऊपर क्लिक करें, और घंटा है ना जो घंटा, उसको भी बजा डालें, तो फिर आपको दिखाते हैं इंशाल्लाह। और आज के व्लॉग में ना मैं आपको एक स्टोरी सुनाने वाला हूँ। बेसिकली बड़ी मज़ेदार स्टोरी है और आपको इसका मज़ा आएगा। स्टे लाइव विद अनुज चौधरी। तो आपको दिखाते हैं बाहर के मंजर। जी जनाब वाला, कैसे हैं आप लोग? अच्छा, आज का व्लॉग जो है ना वो थोड़ा सा लोकल ही है, लेकिन इसमें मैं ना आपको एक स्टोरी सुनाऊंगा। अब स्टोरी है दो टाइप की। एक स्टोरी है जी लकड़हारे की, और दूसरी स्टोरी भी है जो है वो है लकड़हारे की, बट दोनों में डिफरेंस है। तो देखते हैं कि कौन सी सुनाई जाए। एक में जो मॉरल है ना वो दोस्ती का है, और एक में जो मॉरल है ना वो आपकी पूरी ज़िंदगी का है। एक का सिर्फ दोस्ती से रिलेटेड है और एक का पूरी ज़िंदगी के मुताबिक। तो देखते हैं कि आपको दोनों में से कौन सी स्टोरी आज के व्लॉग में सुनानी है, और आई होप कि आप लोगों को इस स्टोरी का मज़ा आएगा और आपको फ़ायदा भी होगा इससे। सो तब तक आप लोग जो है ना सब्सक्राइब कर लें चैनल को, और लाइक शेयर और कमेंट कर दें। कमेंट तो शायद आप होगा, पहले लाइक और शेयर कर दें, और फिर सुनाते हैं आपको पूरी स्टोरी। जी जनाब, तो इस टाइम हम लोग पहुंच चुके हैं अपना आदिल भाई की शॉप पे। ये आदिल भाई बैठा है। अस्सलाम वालेकुम आदिल भाई। वालेकुम अस्सलाम। सर ये पहले गिफ्ट शॉप था, फिर गिफ्ट शॉप भाई ने क्लोज कर दी। बात है पैसे की, जिस बंदे के पास पैसा ना, जिसके पास ज़्यादा हो ना टिक रहा हो, वो नए नए तजर्बे करता रहता है। फिर भाई ने बना लिया ड्रेसेस का, और स्टॉक मौजूद है हमारे पास बहुत ज़्यादा। खैर, गिफ्ट सेंटर भाई ने क्लोज कर दिया। बात है सारी पैसे की। अच्छा, मैं बात कर रहा था कि मैं आपको स्टोरी सुनाऊंगा आज। दो स्टोरी है हमारे पास। एक स्टोरी है, दोनों लकड़हारे की स्टोरी हैं, लेकिन एक दोस्ती पे मबनी स्टोरी है, और एक स्टोरी है जी ज़िंदगी में मबनी। जो अदील भाई जो स्टोरी सेलेक्ट करते हैं, फिर उसमें से वो वाली हम आपको सुना देते हैं। अदील भाई, कौन सी सुनानी चाहिए वैसे? आज इंशाल्लाह ताला आप सुनाए दोस्ती की स्टोरी। दोस्ती की स्टोरी सुना। दोस्ती इसलिए जी दोस्ती में मबनी स्टोरी है वो सुनाएंगे। है दोनों में लकड़ आ रही, लेकिन उम्मीद है कि आपको मज़ा आएगा। लेकिन हर बंदा उस तरह का दोस्त नहीं होता जिस तरह की ये स्टोरी है। मुख्तलिफ वेज की दोस्तियाँ होती हैं। हर एक दोस्ती का अपना मज़ा होता है। तो सुनाते हैं आपको हम स्टोरी के बीच में शफलमेंट्स भी आती रहेंगी। कोई अदील भाई से अगर बातें शातें होती रहेंगी बीच में, तो वो भी होती रहेंगी। बात है जी इस तरह का, एक लकड़ आ रहा था, उसकी शादी होगी। जंगल के किनारे उन्होंने घर बना लिया अपना, और वहाँ पे हंसी खुशी रहने लगे।
وہ जंगल में जाता था, लकड़ियाँ काट के लाता था, वो बेचता था, कुछ घर में जलाते थे, खाना पीना बनाते थे, और जो है ना बड़ी अच्छी उनकी हंसी खुशी ज़िंदगी गुजर रही थी हस्बैंड वाइफ की। तो क्या हुआ जी, एक दिन इसी तरह काफ़ी अर्सा गुजर गया लकड़हारे को जंगल में जाते हुए, ये करते हुए। खैर जब वो एक दिन जंगल गया लकड़ियाँ काटने के लिए, लकड़ियाँ काट रहा था तो उसने देखा कि एक जंगल का बादशाह शेर उसकी तरफ चलता हुआ आ रहा है और बड़े गुस्से में और बड़ा गुर्राता हुआ आ रहा है। खैर वो डर गया, ज़िंदगी सबको अजीज होती है अपनी। जनाबे वाला वो सीधा दरख्त के ऊपर चढ़ गया ना। आदिल भाई आप भी गौर से सुने जनाब, दोस्ती के ऊपर ये जो है ना कहानी है भाईजान। तो वो दरख्त के ऊपर चढ़ गया जनाब। खैर वो दरख्त के ऊपर चढ़ गया आदिल भाई लकड़ा रहा। जब शेर नीचे आया, शेर आगे बिल्कुल उस दरख्त के नीचे खड़ा हो गया और वहाँ पे सांस चलना शुरू हो गया, इंडियन फिल्मों वाला। नहीं सर ऐसा कुछ नहीं हुआ। अच्छा खैर वहाँ पे ना शेर आगे उसी दरख्त के नीचे रुक गया और थोड़ी देर बाद ना शेर ने अपना सर ऊपर को उठाया और शेर ने उसको इंसानी आवाज़ में कहा, भाई नीचे आ जाओ। भाई एक हो शेर दिल भाई, एक हो शेर, ऊपर से बोल पड़े वो इंसानी जुबान में। बंदा पहले ही मारा हुआ बंदा डबल मर जाता भाईजान, मर के मर जाता बंदा। उसने जब देखा कि शेर इंसानों की आवाज़ में बात कर रहा है, सर वो तो पागल होने को आ गया। वो कहता मैंने भाईजान नीचे नहीं आना, आपने मुझे खा जाना। सर नीचे आए आप, मैं नहीं खाता आपको। खैर बड़ी अरसे तक उनकी बहस चलती थी। शेर ने कहा अगर मैं बोल सकता हूँ ना, अगर मैं इंसानी जुबान में बोल सकता हूँ तो मैं दरख्त के ऊपर भी आ सकता हूँ। तो अगर मैंने खाना होता तो मैं आपको दरख्त के ऊपर आके भी खा सकता था, इसलिए आप नीचे आ जाए। खैर लकड़हारे ने दिल पे पत्थर रखा, दिल भाई जिस तरह हमने रात को लूडो हारने के बाद दिल पे पत्थर रखा था। सो लकड़हारे ने सर दिल के ऊपर पत्थर रखा। वो पत्थर रखने के बाद वो नीचे आ गया। नीचे आया तो शेर ने उसे नहीं खाया जनाब। वो बड़ा हैरान हो, उसने उतरते सवाल किया कि आप ये किस तरह बोल रहे हो इंसानों की जुबान में, आप तो जानवर हो। उसने कहा ये अल्लाह का करम है, हैं? उसने कहा जी अल्लाह का करम कैसे आपके ऊपर? उसने कहा जी कि मैं ना एक दफ़ा कुछ लोग आए थे जंगल में, तो मैं बड़ा भूखा था, तो ना वो लोग रास्ता भटक गए। अब मैं भूखा था, वो रास्ता भटक गए, तो वो जनाबे वाला आगे मेरी गुफा के पास। अब जब मुझे पता चला कि इंसान आ गया तो ये तो जानलेवा होता है, ये तो मुझे मार देगा, तो मैं बाहर निकला उनको खाने के लिए। लेकिन बाहर निकला तो मैंने देखा कि वो एक पूरी फैमिली थी, तो मैंने ना उनको नहीं खाया, मैंने उनको छोड़ दिया और मैंने ना पत्ते खा के अपनी भूख मिटा ली। तो रात को जब मैं अपनी गुफा में सोया तो एक रोशनी आई, रोशनी सीधी मेरे चेहरे पे पड़ी और उसके बाद ना मैं इंसानों की तरह बोलने और इंसानों की तरह समझने लग गया। स्टोरी सर बड़ी ट्विस्टेबल है, मजा आएगा आपको। मजा आ रहा है, मजा। तो उसने कहा तब से मैं बोलना शुरू किया। खैर उन दोनों की दोस्ती होगी आपस में। उसने कहा तब से मैं पत्ते भी खा लेता हूँ, गोश्त भी खा लेता हूँ, लेकिन मैं ज्यादती नहीं करता किसी जानवर के साथ भी और किसी इंसान के साथ भी। खैर उन दोनों की दोस्ती होगी। लकड़हारे को दोस्त मिल गया, शेर को भी अच्छा दोस्त मिल गया। ऐसे लकड़हारा पहले अकेले आपकी तरह, जिस तरह आप इस टाइम अकेले और ये मार्केट बंद है और आप अकेले काम कर रहे हैं, तो अब शेर आ गया आपके पास। कौन आ गया? शेर। खैर तो दिल भाई वो फिर दोस्ती होगी, डेली बैठना करना, उसने आना, उसने लकड़ियाँ काटनी, बातें होनी उनकी, और उसने ना चले जाना, वापस चले जाना। एक दिन लकड़हारे ने ना शेर को कहा कि भाई मैं ना आपकी दावत करना चाहता हूँ घर। उसने कहा यार मैं भाई जानवर हूँ और दुनिया नहीं समझती ये बातें। आप भी कितनी देर बाद समझे थे मेरी बात, दरख्त के ऊपर चढ़े हुए हैं। सर आवाज नहीं आ रही आपकी, मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा? कोई इंटरेस्ट पैदा हो रहा है कि नहीं हो रहा? जबरदस्त सर, देखो इधर ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਇੰਟਰਸਟ ਨਾ ਪੈਦਾ ਉਧਰੋਂ ਮੇਰੀ ਆਡੀਅנס ਨੂੰ ਇੰਟਰਸਟ ਨਾ ਪੈਦਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਵਲੌਗ ਦਾ ਥੇ ਹੋ ਜੇ, वो ख्याल करो। इंटरेस्ट पैदा हो रहा है। खैर सर वो घर का लकड़हारे ने कहा शेर को कि घर का सरबराह मैं हूँ, मेरी बीवी है घर पे, तो सरबराह हूँ मैं, मेरी मर्जी से सारा कुछ होना, मेरे दोस्तों आप घर आओ, मैं घर बता लूंगा। खैर उसने कहा यार आपके इर्दोनवा के लोग, उसने कहा हमारे घर के आसपास ना इतने ज़्यादा घर नहीं है, कम ही घर है, आप आए तो
کوئی مسئلہ نہیں, آپ میرے دوست. اس نے اس کو بڑا منع کیا کہ یار لوگ نہیں سمجھتے ان باتوں کو, تو کائنڈلی رہنے دو آپ اس بات کو. اس نے کہا جی نہیں, آپ میرے گھر نہ آئے تو دوستی ختم. اس نے کہا یار دوستی ختم کرنے والی بات نہ کرو. اس نے کہا نہیں بھائی جان آپ گھر نہ آئے تو دوستی ختم. اس نے کہا یار دوستی نہ ختم کرو, میں آپ کے گھر آ جاؤں گا. جی ہاتھ میرا تھک گیا تھا تو میں نے سوچا کہ نا موبائل کو اسٹینڈ پہ لگا لوں پھر آپ کو اسٹوری سنائیں. اچھا جی, وہ اس نے کہا جی دوستی شوستی نہ توڑو, میں آ جاؤں گا لیکن اس کا نا نتیجہ بڑا برا ہوگا. اس نے کہا کوئی نتیجہ برا نہیں ہوتا, آپ جناب میرے گھر پہ آئے ہر حال. خیر شیر صاحب مان کے دن طے ہو گیا ان کا کہ اس دن ہم آپ کے گھر تشریف لائیں گے دل بھائی, جس طرح سنڈے کو کھانے پہ آتے ہیں. خیر سر وہ نہیں, ہم لوگوں سے ریلیٹڈ دوستی نہیں, ہم لوگوں کی دوستی تو ماشاءاللہ بہت بہت بہترین چل رہی ہے. اللہ تعالیٰ قائم رکھے. سمجھ رہے ہیں آپ میری اسٹوری کو, آپ سمجھ جائیں گے میری اسٹوری کو انشاءاللہ. اچھا وہ خیر جناب شیر صاحب کا دن طے ہو گیا کہ اس دن میں آپ کے پاس پہنچ جاؤں گا. اچھا جی وہ پھر کیا ہوا کہ جس دن شیر نے اس کے گھر جانا تھا وہ دن آ گیا دل بھائی. شیر صاحب اس کے گھر پہنچ گئے. تو اس کے گھر پہنچے, اب لکڑا نے اپنی بیوی کو نہیں تھا بتایا ہوا. اس نے بتایا میرے دوست نے آنا, کھانے کا اہتمام کرو. یہ نہیں تھا بتایا کہ شیر نے آنا. تو جناب اب شیر کی انٹری ہوئی ہے ادھر سے دننن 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 کرتے ہوئے, پورا میوزک چل رہا پیچھے. اور وہ سر اس کی جب اس نے دروازہ کھولا ساتھ ہی اس کی بیوی, اب کتنا بڑا گھر ہو سکتا لکڑا رہے گا بیچارے کا. تو سر اس کی بیوی نے نا چیخیں مارنی شروع کر دی, جانور کو لے آئے ہو تم, یہ ہے وہ ہے, اس طرح نکالو اس جانور کو اس گھر سے, کتا کمینہ یہ وہ, اس طرح اس کو گالیاں دینی شروع کر دی. گالیاں میں نے اس لیے نکالی ہیں کہ اس کی بیوی نے دی تھی بھائی جان, شرم نہیں آئی اس کو دیکھیں. ارے بھائی وہ شیر کو نا کھانا شانا تو بھول گیا لکڑا رہے کو کھلانا. وہ جب شور ڈلا تو ساتھ کے دور پاس یا دور دور جو گھر تھے وہاں سے لوگ آ گئے. انہوں نے بھی آکھا پھڑو پھڑو شیر آ گیا, پھڑو مار دو مار دو مار دو. لکڑا نے اتنی دیر میں دروازہ بند کیا, اس نے اپنی بیوی کو چپ چاپ کروایا. لیکن اس کی بیوی کہاں چپ ہوتی تھی بھائی جان, بیوی اور چپ ہو جائے, کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ. سر وہ خیر اس نے شیر سے معافی مانگی. اس نے کہا یار مجھے معاف کر دو, تو میرے گھر سے چلے جاؤ. اس نے کہا تھا میں نے تمہیں کہا تھا اس کا بڑا برا نتیجہ ہونا ہے, نتیجہ دیکھ لو تمہارے سامنے. تو اس نے کہا کہ شیر نے یہ وہ, تو لکڑا رہا بھی غصہ کر گیا اس بات کا نا. اس نے بدتمیزی شروع کر دی, جا یار تو یہ وہ پریشان نہ کر, میری بیوی پریشان ہوگی, دفعہ ہو اس گھر سے. بڑا انسلٹیڈ ہو گیا سر شیر, تو اتنی اچھی دوستی کہاں پہ چلی گئی. اس نے کہا کہ نہیں بھائی ایسے تو نہیں میں اب جاؤں گا. لکڑا رہا پریشان ہو گیا, شاید یہ ہمیں کھا لے. اب شیر نے نا اس کو کہا کہ یہ جو تمہارے گھر میں کلاڑی پڑی ہے نا جس سے تم لکڑیاں کاٹتے ہو, یہ اٹھا کے میرے سر پہ مارو, میں پھر جاؤں گا. اب پہلے لکڑا بدتمیزی کر رہا, ساتھ ہی کہتا ہے یار تم تو میرے دوست ہو. اس نے کہا کون سی دوستی, ابھی 2 منٹ پہلے تو تم نے اتنا کچھ کہا مجھے, دوستی کہاں رہ گئی. باہر مجھے لوگ مارنے کے لیے کھڑے ہیں, دوستی کہاں رہ گئی. آپ کے گھر میں میری اتنی انسلٹ ہوئی ہے, دوستی کہاں رہ گئی بھائی. خیر اس نے اب اس کی بیوی کہتی پکڑ اس کے سر میں مار کلاڑی, نہیں تو یہ تو ہمیں مار دے گا. اس طرح کی باتیں ہونے لگی. اس نے کلاڑی پکڑی اور اس کے نا سر میں مار دیا. اب شیر کے خونوں خون شیر, اور شیر وہاں سے بھاگ کے چلا گیا. خیر کچھ عرصہ لکڑا ڈرتا جنگل نہیں گیا کہ یار اب میں جنگل جاؤں گا تو شیر مجھے کھا لے گا, اتنا کچھ ہو گیا. لیکن جب بھوک کے لالے پڑے نا ان کے گھر, تو اب ظاہر سی بات ہے بھائی لکڑیاں کاٹنی تھیں, میری گھر کا راشن چلنا تھا. اور ڈرتے ڈرتے جنگل میں گیا. اس نے سوچا کہ میں جنگل کے اندر نہیں جاؤں گا, جنگل کے شروع میں رہ لوں گا. میں لکڑیاں کاٹنے جنگل چلا گیا. اس نے سوچا شروع میں رہوں گا. تو جیسے جناب وہ جنگل کے بھائی اندر انٹری ہوا تو دیکھا سامنے شیر اس کا ویٹ کر رہا تھا, ٹننن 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 ٹننن. اس نے سوچا بھائی آج موت پکی. وہ بھاگنے لگا تو شیر نے اسے آواز دے کے روک لیا کہ بھائی میں کچھ نہیں کہتا, رک جاؤ. خیر وہ بھی رکا ہی ہے. تو اس نے کہا یار مجھے معاف کر دو, مجھ سے غلطی ہو گئی تھی, میں سمجھا نہیں, یہ وہ دس دیٹ. شیر نے کہا نہیں بھائی معذرت نہیں کرنی, معذرت نہیں کرنی آپ نے. آپ کو یاد ہے آپ نے کلہاڑی ماری تھی میرے سر میں. کہتا ہاں ماری تھی, لیکن آپ نے مجھے کہا تھا تو میں نے ماری. کہتا ہاں چلو ٹھیک ہے, چھوکے. وہ جو کلہاڑی تم نے میرے سر میں ماری تھی اس کا نشان ڈھونڈو. اب جب لکڑ ہارا جو ہے نا وہ ڈھونڈنے لگا, اس کو نشان نہ ملے. وہ جو کلاڑی اس نے اس کے سر پہ ماری تھی اس کا نشان نہ ملے اس کو.
بچے آ گئے ہیں باہر, یہاں پہ نا شور بڑھ گیا, میں نے کہا کیمرہ تھوڑا پاس کر لیں. اچھا عادل بھائی, کیا ہوا کہ نا بڑی معافی شافیاں مانگی اس نے, شیر نے کہا بھائی صرف نشان ڈھونڈو, آپ نشان ڈھونڈے نہ نشان نہ ملے. اس نے کہا نشان تو نہیں ہے. اس نے کہا بھائی جان بات یہاں پہ ختم ہوتی ہے کہ جو دوست آپ کو چوٹ جسم پہ دے نا, اس کا نشان بھر جاتا ہے. جو چوٹ میرے دل پہ لگی ہے نا, جو سب کچھ ہوا تھا میرے ساتھ, وہ زخم آج تک ہرے گا ہرا ہے. اور یہ کیا کہ شیر صاحب پلٹے ہیں اور وہ اپنے رستے, لکڑا رہا بیچارہ, اس کا منہ دیکھتا رہ گیا. تو یہ اسٹوری کا مورل یہ ہے بھائی جان, مطلب اس کا اختتام یہ ہے یا اس سے سبق یہ ملتا ہے کہ دوست نو سٹ پھیر لو جنی پھیری جاندی ہے, وہ دل نہ دکھاؤ. انڈرسٹینڈ بھائی جان؟ تو اسی کے ساتھ آج کا ہمارا جو ولاگ ہے وہ یہاں پہ ختم ہوتا ہے. آئی ہوپ کہ آپ کو اسٹوری اچھی لگی ہوگی اور اس سے اچھا لیسن ملا ہوگا. اگر آپ کو اسٹوری اچھی لگی ہے تو پھر انشاءاللہ کسی دن کسی اور ولاگ میں آپ کو جو اسی کے سٹارٹ میں نے ذکر کیا تھا کہ ایک اور اسٹوری ہے لکڑہارے کی, وہ آپ کو سناؤں گا جو پوری زندگی پر مبنی ہے. سو تب تک آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے, جو بٹن ہے نا سبسکرائب والا, اس کو کلک کر دیں اور لائک اور شیئر کر دیں. اسٹے لائف اسٹے الائیو ود انو چودھری. اللہ حافظ.